औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लॉकडाउन की वजह से गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि बच्चों को अगली क्लासों में प्रमोट कर दिया जाएगा, लेकिन उसका कोई तरीक़ाकार समझ नहीं था आ रहा, लोगों को डिटेल इसकी पता नहीं थी। अब गवर्नमेंट ने एक उसका मेकनिज़म तय कर लिया है, उसकी डिटेल आ गई है। उसी डिटेल पे हम ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। आप वीडियो एंड तक देखिएगा। एक एक क्लास की इसमें मुकम्मल तफसील है, किस तरह बच्चे एक क्लास से दूसरी क्लास में प्रमोट होंगे। तो वीडियो एंड तक देखिएगा और मुकम्मल वीडियो को समझिएगा। पहला सवाल ये है कि कौन से तलबा को अगली क्लास में प्रमोट किया गया है। वो तलबा जिन्होंने इस साल नहम या 11वीं का इम्तहान देना था, वो तलबा जिन्होंने पिछले साल नहम या 11वीं का इम्तहान दिया था मगर मार्क्स कम होने की वजह से इस साल दोबारा नहम या 11वीं का दाखिला भेजा था, उन तलबा को भी अगली क्लास में प्रमोट किया गया है। ऐसे तलबा अगले साल दहम या 12वीं का इम्तहान देंगे, इस बिना पर इनको नहम और 11वीं में मार्क्स दे दिए जाएंगे। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने यह भी डिसाइड किया है कि इन तलबा के चूँकि पेपर्स नहीं हुए, लिहाजा इनसे अगले साल दाखिला फ़ीस नहीं ली जाएगी। सवाल नंबर 2, जिन तलबा के इस साल दहम के इम्तहानात हो चुके हैं, इनका क्या फ़ैसला हुआ है। जून से तलबा के पेपर्स की मार्किंग होगी और 15 सितंबर में बाकायदा तौर पर रिज़ल्ट दिया जाएगा। ऐसे तलबा का सब्जेक्ट वाइज रिज़ल्ट भी मेंशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रैक्टिकल इम्तहान क्या होगा। प्रैक्टिकल इम्तहान नहीं लिया जाएगा। क्लास नहम और दहम के मुतल्लिका मज़ामीन में मार्क्स की बुनियाद पर इस फार्मूले से मज़ामीन के प्रैक्टिकल के मार्क्स कैलकुलेट किए जाएंगे। 50% मार्क्स ऑफ प्रैक्टिकल प्लस obtain मार्क्स इन दैट सब्जेक्ट ओवर टोटल मार्क्स इन सब्जेक्ट मल्टीप्लाई 50% मार्क्स ऑफ प्रैक्टिकल। मिसाल के तौर पर फ़िज़िक्स के प्रैक्टिकल इम्तहान के 30 नंबर होते हैं, तो इनका 50% 15 नंबर बनते हैं। थ्योरी के कुल मार्क्स मैट्रिक फ़िज़िक्स के 120 होते हैं। अगर एक तालिब इल्म बोर्ड में इस मज़ामीन में 120 में से 100 नंबर लेता है तो इसके प्रैक्टिकल मार्क्स ये होंगे। 15 + 100 over 120 मल्टीप्लाई 15 + 12.5 is equal to 27.5 is equal to 27 और 28। यानी फ़िज़िक्स में बच्चे को 27 से 28 नंबर प्रैक्टिकल में दिए जाएंगे। बाकी मज़ामीन के प्रैक्टिकल मार्क्स भी इसी तरह कैलकुलेट होंगे। क्वेश्चन नंबर 3, मैट्रिक सप्ली वालों का क्या होगा। ऐसे तलबा जिनकी 1 या 3 सप्लियाँ हैं वो पास कर दिए जाएंगे। इनके पास करने का मेथड ये है, अगर नहम में सप्ली है तो नहम में बाकी मज़ामीन के मार्क्स को जमा करेंगे और मज़ामीन की तादाद पर तकसीम करेंगे तो एवरेज मार्क्स आएंगे। फार्मूला ये होगा, सम ऑफ मार्क्स इन सब्जेक्ट अदर दैन सप्ली सब्जेक्ट ओवर टोटल नंबर ऑफ पास सब्जेक्ट। इसी तरह जो एवरेज नंबर होंगे वो फेल मज़ामीन में अलग हो जाएंगे और पास कर दिया जाएगा। अगर कोई बच्चा सिर्फ दहम में सप्ली वाला था तो इसके लिए यही फार्मूला होगा। अगर किसी की नहम दहम दोनों में सप्लियाँ थीं तो भी यही फार्मूला लगाया जाएगा। जिन बच्चों के पास होने का आखिरी चांस था, इनको इसी फार्मूला के तहत मार्क्स देकर पास किया गया है। क्वेश्चन नंबर 4, इंटर पार्ट 2 के तलबा जिन्होंने इस साल पहली बार पेपर देना थे, इनका क्या होगा। इन तलबा को 3% अजाफी नंबर देकर पास किया गया है। ऐसे तलबा को सब्जेक्ट वाइज रिज़ल्ट नहीं दिया जाएगा। रिज़ल्ट कार्ड पर सिर्फ कुल मार्क्स का ऑप्शन होगा, ताहम रिज़ल्ट कार्ड का हतमी फ़ैसला होना अभी बाकी है। हो सकता है कि सब्जेक्ट वाइज मार्क्स के लिए कोई नया इंतज़ाम हो जाए, ताहम अभी तक का फ़ैसला यही है कि कुल हासिल करदा मार्क्स का इजाफ़ी देना है। तो हर मज़मून के इनफरादी मार्क्स रिज़ल्ट 3% कार्ड पर नहीं होंगे। फार्मूला ये होगा, 2 × obtain मार्क्स इन P1 + obtain मार्क्स इन P1 मल्टीप्लाई 0.03। वाज़ह रहे हतमी फार्मूला बोर्ड खुद जारी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रैक्टिकल का क्या होगा। प्रैक्टिकल नहीं होंगे और पार्ट 1 थ्योरी मज़ामीन की बुनियाद पर ही प्रैक्टिकल के मार्क्स दिए जाएंगे, ताहम हर प्रैक्टिकल मज़ामीन के नंबर मिलेंगे और ये 50% प्रैक्टिकल के होंगे, 50% थ्योरी बेस्ड कैलकुलेट होंगे। पार्ट वन के थ्योरी मार्क्स को ही बुनियाद बनाया जाएगा। ये 50% नंबर फ़िज़िक्स बायो में 15 जबकि कंप्यूटर में 25 बनते हैं। मिसाल के तौर पर फ़िज़िक्स में प्रैक्टिकल के कुल 30 नंबर होते हैं और थ्योरी पार्ट 1 में कुल 85 मार्क्स होते हैं।
اگر ایک بچے کے تھیوری میں 85 میں سے 75 نمبر آتے ہیں تو اس کے پریکٹیکل میں مارکس یوں لگیں گے: 50% marks of practical plus obtained marks in subject over total marks in that subject multiply 50% marks of practical in that subject. 15% plus 75 over 85 multiply 15. 15 plus 13.23 is equal to 28.23 is equal to 28 marks. یعنی فزکس پریکٹیکل 30 میں سے 28 نمبر ہوں گے، باقی مضامین کے مارکس اسی فارمولے سے نکالے جا سکیں گے۔ نیکسٹ کویسچن، جو بچے امپرومنٹ والے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ امپرومنٹ کیٹیگری 1، ایسے بچے جو صرف پارٹ 2 امپروو کر رہے تھے، ان کو پارٹ 1 کے مساوی نمبر پارٹ 2 میں ملیں گے، پریکٹیکل کے سابق مارکس وہی رہیں گے اور وہ تبدیل نہیں ہوں گے۔ مثال کے طور پر کسی بچے کے پارٹ 1 میں مارکس 400 تھے اور اس کے پریکٹیکل میں مارکس 60 تھے، تو اس کے مارکس یہ ہوں گے: 400 × 2 + 60 is equal to 860 مارکس ٹوٹل۔ امپرومنٹ کیٹیگری 2، ایسے بچے جو پارٹ 1 امپروو کر رہے تھے، ایسے بچوں کو پارٹ 2 کے مساوی نمبر ملیں گے، جبکہ پریکٹیکل مارکس وہی رہیں گے جو پہلے تھے۔ امپرومنٹ کیٹیگری 3، ایسے بچے جو کچھ مضامین ریپیٹ کر رہے تھے، ایسے بچوں کے متعلقہ سبجیکٹ میں دونوں سال کے مارکس کو دیکھا جائے گا اور جس سال میں زیادہ نمبر ہوں گے ان کو 2 سے ضرب دے کر اس سبجیکٹ کے کل مارکس بن جائیں گے، جبکہ پریکٹیکل کے مارکس وہی رہیں گے جو پہلے تھے۔ فرض کریں ایک بچے نے فزکس کو امپروو کیا اور اس کے پارٹ 1 مارکس 40 جبکہ پارٹ 2 مارکس 75 تھے، تو ایسے بچوں کو پارٹ 1 میں بھی 75 نمبر دے دیے جائیں گے۔ یعنی فزکس میں بچے کے مارکس جو پہلے 115 بن رہے تھے اب وہ بڑھ کر 150 ہو جائیں گے۔ گورنمنٹ نے یہ بھی ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کو پیرلل رکھا جائے گا، یعنی اگر کسی نے مطالعہ اپروو کیا تو اس کو اسلامیات کی بنیاد پر مارکس ملیں گے۔ ریپیٹ امپرومنٹ کیٹیگری 4، ایسے بچے جو پارٹ 1 اور 2 مکمل کر رہے تھے، ایسے طلباء کا کلیئر فیصلہ سامنے نہیں آیا، تاہم غالب امکان ہے کہ ان کو کیٹیگری 3 میں رکھا جائے گا۔ بصورت دیگر ایسے بچے کمپوزٹ امتحان کا حصہ بنیں گے جو اگست میں لیا جائے گا۔ ہر طالب علم کا انفرادی اسٹیٹس بورڈ ویب سائٹ پر بہت جلد جاری کر دیا جائے گا، جس سے طلباء کی کنفیوژن ختم ہو جائے گی۔ کویسچن نمبر 6، انٹر سیپلی والوں کا کیا ہوگا؟ ایسے طلباء جن کی 1 تا 2 سیپلیاں ہیں وہ پاس کر دیے جائیں گے۔ ان کے پاس کرنے کا میتھڈ یہ ہے: اگر فرسٹ ایئر میں سیپلی ہے تو فرسٹ ایئر میں باقی مضامین کے مارکس کو جمع کریں اور مضامین کی تعداد پر تقسیم کریں تو ایوریج مارکس آئیں گے۔ فارمولہ یہ ہوگا: سم آف مارکس ان سبجیکٹ ادر دین سیپلی سبجیکٹ اوور ٹوٹل نمبر آف پاس سبجیکٹ۔ اسی طرح جو ایوریج نمبر ہوں گے وہ فیل مضامین میں الگ ہو جائیں گے اور پاس کر دیا جائے گا۔ اگر کوئی بچہ صرف انٹرمیڈیٹ میں سیپلی والا تھا تو اس کے لیے یہی فارمولہ ہوگا۔ اگر کسی کی انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر دونوں میں سیپلیاں تھیں تو بھی یہی فارمولہ لگایا جائے گا۔ جن طلباء کے پاس ہونے کا آخری چانس تھا ان کو اسی فارمولہ کے تحت مارکس دے کر پاس کیا گیا ہے۔ کویسچن نمبر 8، جن بچوں کو اس پالیسی پر اعتراض ہے وہ کیا کریں؟ ایسے بچے 15 جولائی تک بورڈ کو اطلاع دیں گے۔ اس کا طریقہ کار بورڈ جلد جاری کر دے گا۔ ایسے بچے اس سال امتحان نہیں دے سکیں گے۔ ان کا امتحان یعنی اگلے سال 2021 میں لیا جائے گا۔ ابھی تک گورنمنٹ نے بچوں کو پروموٹ کرنے کا یہ طریقہ کار اپنایا ہے۔ فردر گورنمنٹ اس میں چینجنگ بھی کر سکتی ہے، کوئی نیا طریقہ کار بھی لا سکتی ہے، لیکن فی الوقت وہ اسی طریقہ کار پر بچوں کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی، انفارمیشن ملی آپ کو، تو ضرور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بیل کو پریس کر دیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔